अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। शुक्र है अल्लाह पाक का, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और अपना व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। मैं आ गई थी अम्मी के घर। लास्ट व्लॉग में आपने देख ही लिया था। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अपने अब्बू के पास। मेरे अब्बू की डेथ हो चुकी है। मेरे अब्बू को 11-12 साल हो गए। तो अभी हम लोग अब्बू के पास जा रहे हैं। मैं जब भी अम्मी के घर आती हूँ मैं लाजमी अपने अब्बू के पास भी जाती हूँ। अगर मैं सुबह में आऊँ तो मैं शाम में अब्बू के पास जाती हूँ, अगर शाम में आऊँ तो फिर दूसरे दिन सुबह लाजमी जाती हूँ। बहुत से लोग कहेंगे कि कब्र पे जाना औरत का मना है, मुझे पता है, सब कुछ पता है, लेकिन सब्र नहीं होता ना, क्या करें। ये मैं कहती हूँ वही समझ सकते हैं जिनके माँ बाप नहीं हैं। तो वो मिट्टी की ढेरी होती है, लेकिन उसको देख के बिना सुकून मिल जाता है। तो बस मैं अपने अब्बू से मिलने जा रही हूँ। और फिर हम लोग यहाँ पे पहुँचे थे तो सिस्टर यहाँ पे पढ़ रही है कुरान पाक, और उसके अलावा बच्चे भी सब बैठे हुए थे, वो भी दुआ कर रहे थे। नाना अब्बू को इतना मिस करते हैं। जब मेरे अब्बू ज़िंदा थे मेरी सिस्टर का एक ही बड़ा बेटा था, वो भी 4 मंथ्स का था, और अभी माशाल्लाह से 4 बच्चे हैं मेरी सिस्टर के। और ये मेरे अब्बू की कब्र है। मेरे अब्बू को बहुत शौक़ था ना, अब्बू कहते थे हम अपना घर बनाएंगे ना तो बिल्कुल मस्जिद के सामने बनाएंगे। तो हमारी जहाँ पे सबकी कब्रें, वहाँ पे मेरे अब्बू की नहीं थी, जगह नहीं थी, तो फिर यहाँ पे बनाई थी। बिल्कुल सामने मदरसा है, मस्जिद है, ये रहा, और इसके बिल्कुल सामने मेरे अब्बू की कब्र है। तो मेरे अब्बू की ख्वाहिश थी और उनकी दिली तमन्ना थी जो कि उनकी पूरी हो गई। उनका असल घर जो है ना वो उनको मस्जिद मदरसे के बिल्कुल पास मिल गया है। तो हो सकता है मेरे अब्बू को सबक जब वो पढ़ते हो आवाज़ जाती हो, अज़ान की आवाज़ जाती हो। अच्छा, हम लोग अभी थोड़ा टाइम में अम्मी के घर नहीं आई थी और काफ़ी टाइम हो गया था, हम कब्र पे भी नहीं आए थे ना, तो जिसकी वजह से अब्बू की कब्र काफ़ी ज़्यादा मतलब ख़राब हुई हुई थी। बाकी सब साफ़ थी। तो फिर हमने मदरसे वालों से कहा कि हमें ना आपके पास अगर कुछ ऐसी चीज़ है जिसे हम साफ़ कर सकें तो वो दे दें। तो वो लड़का लेके आया था। तो फिर यहाँ पे मैंने कहा चलो मैं साफ़ करती हूँ, और झाड़ू भी उन्होंने दिया था। मैंने, अम्मी ने और सिस्टर ने, हमने मिलकर सफाई की और अब्बू की कब्र साफ़ की। और मैं सोच रही हूँ कि मैं जब नेक्स्ट टाइम जाऊँगी ना, मैं कोई पौधा लेके जाऊँगी और अपने अब्बू की कब्र के पास वो पौधा लगाऊँगी। जब बेटे होते हैं ना तो फिर वो कब्र पे जाते हैं, सफाई करते हैं, हर चीज़ का ख्याल रखते हैं। लेकिन हमारा कोई भाई नहीं है, हम सिर्फ 2 ही सिस्टर हैं, तो जिसकी वजह से सब कुछ हमें खुद ही करना पड़ता है। तो फिर यहाँ पे हम लोग अभी सफाई कर रहे हैं, कोई भी नहीं था। मदरसे में भी क्लास हो रही थी तो सारे लड़के वगैरह जो हैं वो अपनी क्लास में बिज़ी थे। तो फिर हम लोग रिक्शे पे ही गए थे, पैदल नहीं गए थे, थोड़ा सा दूर है हमारे घर से। रिक्शे वाला भी साइड पे खड़ा था, तो अम्मी कहती हैं चलो खुद ही कर लेते हैं। तो अभी ये सारा कुछ साफ़ करते हैं। अम्मी कह रही थी कि फिर जल्दी घर भी चले जाएंगे क्योंकि फिर घर में भी कुछ गेस्ट थे जिन्होंने आना था, तो दिल ही नहीं करता ना, जब भी अब्बू के पास आते हैं वापस जाने को दिल ही नहीं चाहता, पता नहीं ना क्यों। और यहाँ पे फिर हमने सारी सफाई कर ली थी और ये रही कब्र बिल्कुल साफ़ सुथरी हो गई है। और अभी हमने अब्बू की कब्र पे सूरह यासीन पढ़ी है और अभी हम लोग जाएंगे घर वापस। और आज बड़े दिनों बाद अब्बू से मुलाकात हुई है क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया था ना, अब्बू से नहीं मिली थी, तो दिल बहुत उदास रहता था। तो अभी फिर रिक्शे वाला भी इंतज़ार कर रहा था, वो कह रहा था कि मेरी बुकिंग है, मैंने जाना है, तो आप लोग जल्दी करें। फिर हम लोग वहाँ से निकल पड़े। अभी हम लोग अपने घर जाएंगे और घर जाके खाने वगैरह का भी कुछ देखना है क्योंकि बना के कुछ आए नहीं थे। और अभी बस ये है जी रास्ता। और हमारा गांव जो है ना, मेरी अम्मी का जो गांव है अब्बू का, वो बहुत प्यारा गांव है, हर तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी है। मुझे वो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मेरा बचपन गुजरा है वहाँ पे, और जहाँ पे आप पैदा होते हो आपका बचपन गुजरता है ना, वो जगह आपको बहुत प्यारी होती है। तो फिर हम घर वापस आके थे और यहाँ पे इतने को कौवे थे, इतने ज़्यादा, ये पता नहीं कहाँ से आते हैं ना, डेली के आते हैं, इतने ज़्यादा होते हैं, आसमान भरा हुआ होता है। अभी कैमरे में सही से नज़र नहीं आ रहे लेकिन ये रियल में बहुत ज़्यादा थे। अम्मी कह रही थी जब तूफ़ान आता है ना तो ये आते हैं और नीचे गिर रहे होते हैं बेचारे, तो पता नहीं कहाँ से आते हैं और कहाँ जाते हैं। रोज़ाना सुबह भी होते हैं और शाम में भी होते हैं। और तो यहाँ पे ना बहुत सारा अदरक लहसुन पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो मैं इसको पील ऑफ करती हूँ और इसको ग्राइंड करके तो रख देती हूँ। तो यहाँ पे जी मैंने छोटा छोटा सा था, तो मैंने इसको पानी में भिगो के रखा है ना, इससे अगर पानी में भिगो के रखिए तो अच्छे से पील ऑफ हो जाता है, वैसे ना थोड़ा मुश्किल होता है।
تو اس کو میں نے بھگو دیا ہے، اور کیونکہ یہ بہت ہی باریک ہے، اور ساتھ میں ادرک بھی کٹنگ کر لی ہے، اور ابھی میں جا رہی ہوں روم میں۔ اور یہاں پہ جی اس کی کوئی بہت گندی حالت ہوئی تھی، کیونکہ پورا دن نا جتنی دفعہ مرضی آپ صاف کر لو، بچے پورا دن کمرہ اتنا گندا کرتے ہیں، کھیلتے ہیں اور بھاگ کے آئیں گے، بیڈ پہ چڑھ جائیں گے اور اتنی بیڈ شیٹس وغیرہ گندی کر دیتے ہیں۔ تو ابھی سب وہ نا ٹیوشن گئے ہوئے ہیں، پہلے سبق پڑھنے جاتے ہیں، وہاں سے آتے ہیں پھر ٹیوشن چلے جاتے ہیں۔ تو میں نے کہا چلو میں ابھی روم صاف کر لیتی ہوں، جب تک وہ آئیں گے تو تب تک تو صاف ہی رہے گا۔ تو یہاں پہ بس بیڈ شیٹس وغیرہ صاف کر رہی ہوں، اور اس کے بعد سسٹر نے چائے بنائی تھی، تو یہاں پہ ہم بس بیٹھ کے چائے وغیرہ انجوائے کر رہے ہیں، ساتھ میں گپ شپ لگا رہے ہیں، اور شام میں اگر چائے نہ ملے سر میں درد سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو بس ابھی میں چائے پیوں گی، ساتھ میں سسٹر بھی بیٹھی ہوئی تھی، امی بھی تھی۔ اچھا میری امی نا زیادہ بیٹھتی نہیں ہیں، بس وہ چلتی پھرتی رہتی ہیں، مطلب کام میں بزی رہتی ہیں، اور اسی طرح میری امی کو عادت ہے، شروع سے میری امی کی یہ عادت ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے چائے پی، اور اس کے بعد میں نے یہ آپ کو کمرہ دکھایا ہی نہیں تھا، تو میں نے سوچا میں آپ کو دکھا دوں، کپ وغیرہ بھی واش کرنے ہیں، باہر پڑے ہوئے ہیں، تو میں جاتی ہوں وہ برتن بھی واش کرتی ہوں۔ امی کے گھر آ کے بس تھوڑا بہت اس طرح کا کوئی کام ہوتا ہے تو کر لیتی ہوں، ویسے نہیں، امی کرنے ہی نہیں دیتی ہوں ویسے۔ تو یہاں پہ اوپر برتن بھی لگے ہوئے، مجھ سے سب لڑکیاں پوچھتی رہتی ہیں کہ یہ اوپر برتن کیوں رکھتے ہیں، تو گاؤں کا رواج ہوتا ہے اس طرح کا، تو وہ اوپر نا برتن سارے لٹکا دیتے ہیں۔ اور پھر امی نے جو کپڑے واش کیے تھے وہ بھی تار پہ لٹکے ہوئے ہیں، ابھی ان کو بھی اتارنا ہے، اور دھوپ تو چلی گئی ہے تقریباً، تو گھر بہت بڑا ہے، کھلا ہے، تو پورے گھر میں نا صبح بہت تیز دھوپ لگتی ہے، اور جب سورج نیچے ڈھلنے لگ جاتا ہے تو پھر دیواروں پہ ہی رہتی ہے، اور جیسے ہی دھوپ جاتی ہے تو میرا نا دل اداس ہونے لگ جاتا ہے، پتہ نہیں کیوں۔ اور اس کے بعد پھر یہاں پہ بچے بھی آ گئے تھے اسکول ٹیوشن سے واپس، اور یہاں پہ میں پھر پیاز کاٹنے لگی تھی، اور ساتھ میں گوبھی ہے وہ کاٹنی ہے، کھیرا ہے وہ کاٹنا ہے، اس طرح سے سلائس میں کاٹ رہی ہوں۔ میری سسٹر جو ہے وہ رول بنا رہی تھی، تو میں نے کہا چلو میں کٹنگ وغیرہ میں ساتھ میں کر دیتی ہوں، تو یہ ساری میں ابھی کٹنگ کروں گی، اور ساتھ ساتھ آپ لوگ بھی دیکھیں گے، اگر ریسیپیز وغیرہ آپ کو چاہیے نا تو وہ میں سب کچھ آپ کو میری سسٹر کے چینل پر مل جائے گا، اور سسٹر کے چینل کا سب لوگ پوچھتے رہتے ہیں، تو وہ میں نے کمیونٹی پہ لنک لگایا ہوا ہے، آپ لوگ وہاں پہ کمیونٹی پہ جائیں تو وہاں سے آپ کو میری سسٹر کا چینل مل جائے گا، اور اس طرح کی بہت ہی مزیدار ریسیپیز اپنے ولاگس میں شیئر کرتی رہتی ہیں وہ۔ اور یہاں پہ جی ساری میں نے کٹنگ وغیرہ کر لی تھی، اور ابھی میں یہ لے کے جاتی ہوں کچن میں، اسے دیتی ہوں اور وہ فل کرے گی پھر۔ اور مجھے بھی بہت سخت بھوک لگ رہی تھی، تو میں نے تو سب سے پہلے اپنا رول لیا اور روم میں آ کے میں نے کہا چلو میں تو کھاتی ہوں، اور باقی کا بعد میں دیکھیں گے۔ اس میں چکن وغیرہ بھی ڈلا ہوا ہے، تو اس کی فل ریسپی آپ کو اس کے ولاگ میں ہی ملے گی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ لوگ مزیدار سے کھانے بنانا چاہتے ہیں نا تو آپ اس کے چینل پہ چلے جائیں، آپ کو سب کچھ مل جائے گا۔ جب بھی میں آتی ہوں نا تو میری سسٹر جو ہے وہ پہلے کچھ اتنا خاص نہیں بناتی، میں جب جاتی ہوں یا میرے سسرال سے کوئی جاتا ہے تب وہ بہت اچھی اچھی ڈشز وغیرہ بناتی ہے۔ تو اس کے بعد پھر رات کا ٹائم ہے یہ، اور میں نے کھانا نہیں کھایا تھا تو میں نے اپنے لیے ایپل کٹنگ کر لیا، میں نے کہا چلو میں یہ ایپل کھا لیتی ہوں، اور امید ہے آپ کو میرا آج کا ولاگ بھی بہت پسند آیا ہوگا ہمیشہ کی طرح، تو میرے اس ولاگ پہ بھی بہت سارا پیار دیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ایک نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔